अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। अल्लाह अज़्ज़ा वजल आप सब पर अपना खास करम फरमाए, दोनों जहानों की भलाइयाँ अता फरमाए, खुशियाँ अता फरमाए, हर दुख और तकलीफ़ से महफूज रखे और अल्लाह ताला हम सब के लिए आसानियाँ पैदा फरमाए और एक दूसरे का साथ देने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह अज़्ज़ा वजल आप जहाँ कहीं भी स्ट्रगल कर रहे हैं, अल्लाह पाक आपकी तमाम काविशों को अपनी बारगाह अक़दस में कबूल फरमा के आपके लिए आसानियाँ पैदा फरमाए और आपके काम जो रुके हुए हैं वो भी हो जाएं। यूनान वर्क परमिट से रिलेटेड कुछ मालूमात आपसे शेयर करने की कोशिश करेंगे इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल। उम्मीद है कि ये चीज़ें आपके लिए फ़ायदेमंद होंगी और इंशाअल्लाह आपका टाइम जो है वो ज़ाया नहीं होगा। ग्रीस एम्बेसी की इस वक्त की मौजूदा सूरत हाल ये है कि इन आखिरी अयाम में ग्रीस एम्बेसी ने काफ़ी वीज़े लगाए और काफ़ी रिजेक्ट भी हुए। अब होता ये है कि यूनान में ग्रीस वीज़े आने की तादाद बढ़ती जा रही है और काफ़ी लोग यहाँ से वीज़े भेज रहे हैं, तो ज़ाहिरी बात है जब वीज़े ज़्यादा होंगे तो लगेंगे भी ज़्यादा और रिजेक्ट भी होंगे ज़्यादा। तो ये सारा मिला जुला रुझान चल रहा है। अपॉइंटमेंट के ऊपर वर्क हो रहा है और मेडिकली आपको फ़िट होना ज़रूरी है। ये वर्क परमिट के लिए चीज़ें जो लाजमी हैं वो यही हैं कि आप मेडिकली फ़िट हों और आप जो है आपका करैक्टर है आपके ऊपर वो क्लियर होना चाहिए, आपके ऊपर कोई क्रिमिनल रिकॉर्ड ना हो। अब बात करते हैं, बहुत से लोगों को ग्रीस एम्बेसी जो है वो वापस भेज रही है। ऐसे अफराद जिनके वर्क परमिट 5-5, 6-6 महीने हो गए हैं आए हुए, उनको भी ग्रीस एम्बेसी वापस भेज रही है और उनको ये कह रही है कि आपका वर्क परमिट अभी यहाँ नहीं आया, आप जो है अपने मालिक को कहें कि वो वहाँ से ईमेल करवाएं, तो फिर आपको कॉल करेंगे। जहाँ तक ग्रीस एम्बेसी का कॉल करने का तल्लक है तो वो तो आपको भी पता है कि बड़ी ही मुश्किल से वो शायद करें या ना करें, तो इसलिए बंदा परेशान हो जाता है। और बाज़ हज़रात ने मेडिकल भी करवा लिया होता है और बाद में वो एम्बेसी कहती है, तो बहुत से मसाइल को सामने आने में प्रॉब्लम्स खड़ी हो रही हैं। अब इसमें एक मसला ये भी है कि ऐसा भी हो सकता है कि ग्रीस एम्बेसी वो अफराद जिनके वर्क परमिट को काफ़ी अर्सा हो गया है, मसलन 5 महीने 6 महीने हो गए हैं और उन्होंने एम्बेसी से रजू नहीं की, तो उसको ये इंक्वायरी करना चाहे कि ये 1 नंबर है, ये 2 नंबर है, कि दोबारा ईमेल आ जाए, क्योंकि जो फ़ाइल ग्रीस एम्बेसी को भेजी जाती है वो तकरीबन 5 से 7 दिन के अंदर पहुंच जाती है। तो इसमें थोड़ी सी आप लोगों को एहतियात करनी चाहिए। आप लोगों का जब वर्क परमिट, बाज़ अफराद का वर्क परमिट यहाँ से निकल जाता है लेकिन उनके जो जिससे वो ले रहे होते हैं वो अटकाई लगता है और लेट पाकिस्तान पहुँचाता है, तो ऐसे अफराद को भी कोशिश करनी चाहिए। कोशिश करें जब आपका वर्क परमिट आ गया है ना, तो उसके रखने से ना तो उसने लग जाना है, अगर आपके मुकद्दर में अल्लाह पाक ने रिज़्क़ लिखा है तो वो लगना है, अगर नहीं लिखा तो फिर नहीं लगना। तो जब सारा काम अल्लाह के हाथ में है तो फिर आप टेंशन ना लें। जैसे ही आपका वर्क परमिट आता है उसके 5-7 दिन बाद आप अपॉइंटमेंट की तैयारी करें, अपना मेडिकल सेट करें, अपने पेपर सेट करें, ताकि आपके लिए आसानी हो जाए। तो इसमें ये बात भी ज़हन में रखें, ऐसा भी सुनने में आया है कि वर्क परमिट जो है वो हमारे एक भाई हैं, उनका वर्क परमिट को आए हुए 6 महीने हो गए हैं। पाकिस्तान ग्रीस एम्बेसी में वो गए हैं और उन्होंने कहा कि अपने मालिक को ईमेल करवाएं। जब उन्होंने यहाँ रब्ता किया तो उन्होंने कहा कि 6 महीने के बाद ये एक्सपायर हो चुका है, अब ऐसा भी हो सकता है कि इसको आपको दोबारा न्यू भेजें। तो ये क्योंकि एम्बेसी ग्रीस एम्बेसी को आज तक कोई बंदा ये समझ नहीं पाया कि इनके टाइम टेबल्स, इनका क्या तरीक़ेकार है, क्योंकि ये हर आए रोज़ अपनी मर्ज़ी से ये करते हैं और चेंजिंग्स होती रहती हैं। तो इसलिए बेहतर है कि जैसे ही आपका वर्क परमिट आता है आप अपॉइंटमेंट के लिए रजू करें, अपॉइंटमेंट लेने के बाद आप अपने वर्क परमिट को हैंडल करने की कोशिश करें। और ये बात जहन में रखें कि वर्क परमिट अगर पाकिस्तान में जब जाता है तो आपने अपॉइंटमेंट लेनी होती है और अपॉइंटमेंट लेने के बाद आपने मेडिकल जो है, ये बहुत से लोग परेशान हैं कि भाई किस दिन मेडिकल करवाएं। मेडिकल को 5 दिन लग जाते हैं आपको रिपोर्ट मिलने में, तो इससे बेहतर है कि आप तकरीबन 6-7 दिन पहले अगर आपकी अपॉइंटमेंट मिसाल के तौर पर 20 तारीख की है तो आप 12-13 तारीख को मेडिकल करवा लें, और ताकि वो आपके लिए आसानी हो जाए और आप वहाँ से रिपोर्ट उसी दिन आपको मिलेगी जिस दिन की आपकी अपॉइंटमेंट होगी।
تو اس لیے کوشش کریں کہ 5-7 دن پہلے میڈیکل کروا لیں تاکہ آپ کو کسی قسم کا پریشانی کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ لیکن ہم یہی اپنے ساتھیوں سے کہتے ہیں کہ جب بھی آپ نے میڈیکل کروانا ہو تو اس سے 5-7 دن پہلے آپ اپنا میڈیکل کروا لیں کچا، تاکہ اگر آپ میں کوئی یرقان، کوئی کسی قسم کی گرمی، کیونکہ پاکستان میں موسم اور خوراکیں ایسی ہیں کہ جگر کی گرمی تقریباً ہر بندے کو رہتی ہے، تاکہ اس کی 2-3 دن جو ہے وہ میڈیسن یوز کر کے وہ اپنا میڈیکل کروائیں اور ان کو کسی پریشانی کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ ویزا ریجیکٹ ہونے کی صورت میں آپ لوگوں کے یہ ذہن میں ہونا چاہیے، آپ کا میڈیکل کی فیس ضائع ہے، آپ کی انشورنس ضائع ہے، آپ کا جو آپ نے گریس امبیسی کو فیس دی ہے 75 یا 180 یورو وہ ضائع ہیں، اور جو اپوائنٹمنٹ آپ نے لی ہے وہ پیسے بھی ضائع ہیں، یہ آپ کا خرچہ ضائع ہو جاتا ہے۔ یہ چیزیں آپ ذہن میں رکھا کریں۔ اس لیے جس ساتھی کا بھی ورک پرمٹ آتا ہے پوری ایمانداری کے ساتھ سٹرگل کیا کریں، اور یہ نہ دار و مدار رکھا کریں کہ کوئی بندہ مل جائے اور بس یہ کسی بندے سے لگوا لیتے ہیں۔ دیکھیں، انسان کے اندر خود اعتمادی بھی ہونی چاہیے اور خود سٹرگل بھی کرنی چاہیے۔ اگر آپ کسی بندے سے بھی لگوائیں گے تو پھر بھی آپ کو خود محنت کرنی پڑے گی، آپ کو اس کی طرف سٹرگل کرنی پڑے گی۔ اگر آپ ایسا نہیں کریں گے تو پھر آپ کے لیے مسائل کا سامنا ہوگا، کیونکہ بہت سے افراد ایسے بھی ہیں جن کو مالک کے نام تک کا نہیں پتہ، جن کو یہ بھی نہیں پتہ کہ کہاں جانا ہے، کتنی سیلری ہے۔ تو یہ ساری چیزیں آپ لوگوں نے اچھے طریقے سے نوٹ کرنی ہیں۔ انشاءاللہ عز و جل ویڈیوز چینل کے اوپر موجود ہیں، ہر طرح کے انٹرویو کی، ہر طرح کے آپ کے سوالات کے جوابات کی، اور جو بھی چیز آپ کے ذہن میں نہیں آتی، آپ کے ذہن میں کچھ چیزیں آ رہی ہیں، آپ کو سمجھ نہیں آ رہی، تو وہ آپ کمنٹ باکس میں پوچھ سکتے ہیں۔ کمنٹ کریں گے تو انشاءاللہ عز و جل آپ کو جواب ملے گا۔ انشاءاللہ آنے والے دنوں میں ہو سکتا ہے کل یا پرسوں تک آپ کو انشاءاللہ ترکی کے ورک پرمٹ سے ریلیٹڈ بھی انشاءاللہ ویڈیو دیں گے، اور یہ کام بھی انشاءاللہ بہت اچھا ہوگا اللہ کے فضل و کرم سے، کیونکہ ہمارے ایک بھائی سے بات چل رہی تھی اور ان کا جو کہنا تھا کہ وہ یہ تھا کہ پہلے ایڈوانس دیا جائے، لیکن ہم نے کہا ہے کیونکہ آج کل کا دور ایسا ہے کہ لوگ ایڈوانس دینے سے ڈرتے ہیں، تو ان کے ساتھ بات چیت ہوئی ہے کہ آپ ڈائریکٹ ٹوٹل ڈن بیس پہ کریں۔ تو انشاءاللہ آنے والے وقتوں میں اس کے اوپر بھی ویڈیو بنائیں گے تاکہ آپ لوگوں کو مزید آگاہ کیا جا سکے۔ باقی آپ کو پہلے ہی پتہ ہے کہ ہمارا نہ ویزے کا لین دین کا کام ہے، نہ ہمارا کوئی اس طرح کا کام ہے، اور نہ ہی ہم امبیسی میں آپ کا کوئی کام کرتے ہیں۔ ہم صرف آپ کو انفارمیشن دیتے ہیں، جہاں تک ممکن ہو آپ کی مدد کرتے ہیں، جو جس چیز کا ہمیں پتہ ہو، جہاں تک آسانی ہو۔ باقی ویزے کا لین دین اور یہ اس طرح کے معاملات اگر کوئی بندہ کرتا ہے تو وہ ہمیں کہتا ہے کہ بھائی میرے پاس اتنے ویزے ہیں، لوگوں کو بتا دو جس نے لینے ہیں، تو یہ اتنا ہم کرتے ہیں۔ باقی جو ہے نا آپ کو پتہ ہی ہے کہ یہ معاملات اتنے آسان نہیں ہیں، اس میں بہت سا خطرہ ہوتا ہے۔ بہرحال اللہ عز و جل سب کے لیے آسانیاں پیدا فرمائے۔ کوشش کیا کریں کہ دوسروں کے لیے آسانیاں پیدا کرنے کی اور دوسروں کا ساتھ دینے کی۔ انشاءاللہ عز و جل اللہ پاک آپ کے لیے آسانیاں پیدا فرما دے گا۔ اپنا ڈیروں خیال رکھیے گا، دعا کرتے رہا کریں، صدقہ و خیرات کیا کریں۔ صدقہ اور خیرات جو ہے یہ پریشانیوں کو دور کرتا ہے۔ سورۃ الفلق، سورۃ الناس کی تلاوت کیا کریں، تاکہ اگر آپ کے اوپر کسی قسم کا کوئی جادو ٹونا ہے یا کوئی اثرات وغیرہ ہیں کسی بھی چیز کے، تو وہ قرآن کی طاقت سے وہ دور ہو جائیں اور آپ کے راستے میں کوئی پریشانی نہ آئے۔ اللہ پاک آپ پر اپنا خاص کرم فرمائے۔ اپنا ڈیروں خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔